अस्सलाम वालेकुम। कैसी है जनाब मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। दुआ गो हूँ कि अल्लाह सुब्हाना ताला आपके लिए कामयाबियों और तरक्कियों के नए से नए रास्ते खोले और आपको ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद शरीफ पढ़ने की तौफीक अता फ़रमाए और दीन और दुनिया की हर कामयाबी और हर खुशी आपके नसीब में लिखी जाए इंशाअल्लाह। जब भी हम दुरूद शरीफ पढ़ने का सोचें, इस्तग़फ़ार पढ़ने का सोचें, कोई ख़ास नफ़िल पढ़ने का सोचें, यानी कोई भी बहुत अच्छी सी कोई इबादत, कोई अच्छी आदत अपनी ज़िंदगी में शामिल करना चाहें, तो हम सोचते हैं जो सबसे बड़ा मकसद है ना, जो सबसे बड़ी मेरी ख़्वाहिश है, तो बस मैं उसके लिए जो है ना वो शुरू करूँ। और कितनी दफ़ा ऐसा होता है कि हम अपनी डे टू डे लाइफ़ में छोटी-छोटी चीज़ें जो कि बहुत मैटर करती हैं, हमारी डे टू डे लाइफ़ को बहुत आसान बनाने में, हमारी लाइफ की क्वालिटी को इम्प्रूव करने में, और फिर उसका एक नॉक ऑन इफ़ेक्ट होता है कि वो हर चीज़ जो है ना उससे आसान होती चली जाती है। उससे हमारी इबादत में और हमारी ज़िंदगी में जो है वो हर लेवल पे एक क्वालिटी और एक ईज़ आती चली जाती है। उन चीज़ों के लिए जो है वो हम दुरूद शरीफ पढ़ना हम उस तरह से जो है वो टारगेट नहीं बनाते। हाँ, ये होता है कि जब हम बहुत दुरूद शरीफ पढ़ते हैं तो वो हम एक ईज़ फ़ील कर लेते हैं, एक टाइम में बरकत, एक कामों की आसानी हम फ़ील कर लेते हैं, लेकिन कभी ऐसा नहीं होता कि हम टारगेट करके और उन चीज़ों के लिए भी दुरूद शरीफ पढ़ें। अच्छा, आज जिन सिस्टर ने जो है वो अपना दुरूद शरीफ का एक्सपीरियंस शेयर किया है कि वो दुरूद शरीफ किस किस वक्त पढ़ती हैं, किन चीज़ों के लिए पढ़ती हैं और उनको क्या इफ़ेक्ट्स फ़ील होते हैं, वो मुझे लगा कि हम सभी जो है ना वो उससे रिलेट कर सकते हैं। तो मैं जो हूँ ये सब आपको उन्हीं की ज़बानी जो है वो सुनवाऊँगी। आई होप कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल साबित होगी। जब मैंने दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया तो तब ऐसा था कि ज़िंदगी में बड़े मकासद थे कि कुछ ना कुछ चाहिए था, कभी जॉब के लिए, डिफ़रेंट चीज़ों के लिए जो है वो पढ़ा। लेकिन फिर ऐसा हुआ कि पढ़ते-पढ़ते चूँकि बहुत दुरूद शरीफ पढ़ने की आदत हो गई थी, फिर ऐसा हुआ कि कुछ अल्लाह की तरफ से जैसे दुरूद शरीफ में रहनुमाई हो गई कि अल्लाह ताला ने तो कहा है कि अपनी छोटी से छोटी हाजत भी जो है ना वो हम अल्लाह से मांगें। और फिर सहाबा की एग्ज़ाम्पल्स पढ़ी कि उनको खाने का नमक यानी रोज़ाना खाने का नमक जिसको कि हम इतना इम्पोर्टेंट समझते नहीं कि रोज़ खाना बनता है उसमें नमक डलता है, तो वो रोज़ाना का जो खाने का नमक था वो तक अल्लाह सुब्हाना ताला से मांगते थे। इवन कोई चीज़ अगर ज़मीन पे गिर जाती थी तो अल्लाह सुब्हाना ताला से दुआ मांग के और उसके बाद उसको उठाते थे, अल्लाह सुब्हाना ताला की मदद मांग के। इस चीज़ को जो है वो अपने मद्देनज़र रखते हुए मैंने सोचा कि जब सुब्हाना ताला ने हमें ये कहा है कि हमारा हर लम्हा जो है वो अल्लाह के साथ कनेक्शन में होना चाहिए, और क़यामत के दिन जो है वो एक लम्हा भी जो हमने अल्लाह की इबादत नहीं की होगी, उसका ज़िक्र नहीं किया होगा ना, वो ऐसे लोगों के लिए जो है वो हसरत का बायस होगा। तो फिर क्यों ना हम भी जो है वो ये वाली चीज़ जो है अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट कर लें। और फिर उसके बाद मैंने ये कोशिश करना शुरू की कि जब भी कोई चीज़ सामने हो, मैं कोई काम करने जाऊँ, तो मैं दुरूद शरीफ पढ़ के और अल्लाह सुब्हाना ताला से मदद मांग के और उसके बाद स्टार्ट करूँ अपना वो काम। या फिर कोई सी भी चीज़ के लिए छोटी सी परेशानी हो तो वो है कि अपनी फ़िक्र को जो है वो ज़िक्र से रिप्लेस करना है। तो फिर मैं फ़ौरन से सोचती थी उस एक लम्हे को कीमती बनाने के लिए, मेरा वो काम जो है वो इबादत बनाने के लिए, कहते हैं कि वो टाइम जो कि आप अल्लाह ताला का ज़िक्र कर रहे होते हैं तो आप जो भी काम करते हैं वो भी इबादत में काउंट होता है। इवन यहाँ तक है कि 2 लोग मिलें और मिलने के बाद वो दुरूद शरीफ पढ़ लें तो जितनी देर वो उस कंपनी में रहेंगे जिसमें अल्लाह का ज़िक्र होगा, तो वो टाइम जो है वो उनके लिए इबादत में काउंट होगा। ये सारी बातें सुनने के बाद जो है ना वो मैंने कोशिश करना शुरू की कि मैं जो भी काम कर रही हूँ तो उसमें मैं दुरूद शरीफ ज़रूर पढ़ने की कोशिश करूँ, और फिर आहिस्ता-आहिस्ता जो है ना ये मेरी हैबिट बनती चली गई। शुरू में मुझे कॉन्शियसली करना पड़ता था, फिर आहिस्ता-आहिस्ता जब दुरूद शरीफ जो है वो पढ़ने की आदत हो गई ज़बान को, तो उसके बाद कोशिश होती थी कि जो मुझे एक सुकून सा फ़ील होता है, एक मुझे आसानी फ़ील होती है, तो ये दुरूद शरीफ जो है वो हर वक्त मेरे साथ हो ही हो, जितना ज़्यादा जो है ना मैं पढ़ सकती हूँ मैं ज़रूर पढूँ। मैंने ये भी नोट किया कि बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि बहुत सारे कामों का जो है ना वो वर्कलोड हो जाता है। आप ये सोच-सोच के ही परेशान हो रहे होते हैं कि अच्छा मुझे तो ये भी करना है और ये भी करना है और ये भी करना है। जब भी मेरा कोई ऐसा दिन हो और मेरा काम ना करने को दिल चाह रहा हो, सुस्ती आ रही हो या मुझे वर्क का बहुत प्रेशर फ़ील हो रहा हो, मैं फ़ौरन से ही दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर देती हूँ। और जो है ना कि दुरूद शरीफ के साथ जो है वो आपके गम
اور آپ کے دکھ، آپ کی پریشانیاں سب جو ہیں وہ آسانیوں میں، راحت میں، سکون میں بدل جائیں گی۔ تو تھوڑی سی دیر کے اندر جو ہے نا وہ سارے کاموں کا جو ایک پریشر سا فیل ہو رہا ہوتا ہے اور میں بے مزہ ہو رہی ہوتی ہوں، تو وہ چیز جو ہے نا وہ ایک سکون میں، ایک خوشی میں، ایک راحت میں بدل جاتی ہے۔ کام وہ سارے میں کرتی ہوں، لیکن پھر مجھے اس طرح کا سٹریس فیل نہیں ہو رہا ہوتا، اس طرح کا ایک برڈن، ایک پریشر فیل نہیں ہوتا۔ ایک عجیب طرح کا لطف، ایک سکون اور ایک موٹیویشن سی فیل ہوتی ہے فوراً سے ہی۔ اور وہ جو کہا گیا نا کہ درود شریف پڑھنے والوں کے مددگار جو ہیں اللہ اور اس کے محبوب حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے ہیں، تو یہ بالکل صحیح ہے۔ ہر چیز کے لیے جو ہے وہ آپ دعا مانگتے ہیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں کر ہی رہا ہوتا ہے درود شریف کے ذریعے۔ لیکن میں نے اپنی زندگی میں فیل کیا کہ جس طرح کی آج کل کی ہماری بھاگ دوڑ والی زندگی ہے اور ایک نہ ختم ہونے والی لسٹ ہوتی ہے جو ہمیں کام کرنے ہوتے ہیں، تو اس میں بھی درود شریف بہت مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اور کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ میں درود شریف پڑھ رہی ہوتی ہوں، کوئی دعا نہیں ہوتی، بس درود شریف پڑھے جا رہی ہوتی ہوں اور تھوڑی ہی دیر کے اندر جو ہے نا وہ میری کیفیت بدلنا شروع ہو جاتی ہے۔ کبھی یہ بھی ہوتا ہے کہ میں درود شریف پڑھ رہی ہوتی ہوں اور ساتھ ساتھ جو ہے نا وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اس دن جتنے سارے کام کرنے ہوتے ہیں نا وہ سب بھی بول دیتی ہوں کہ یا اللہ پاک یہ کروا دیں۔ اور درود شریف پڑھتے کے ساتھ ساتھ ایک تو وہ فیلنگ آ رہی ہوتی ہے کہ آپ کی چارجنگ ہوتی چلی جا رہی ہے، ایک سکون اور ایک خوشی، اور وہ جو کام کے اندر بھرپور جذبہ چاہیے ہوتا ہے نا بس وہ جاگ جاتا ہے۔ اگر آپ میں سے کسی کے ساتھ بھی ایسا مسئلہ ہے کہ ان کے کام کمپلیٹ نہیں ہو رہے، کام کرنے کو دل نہیں چاہ رہا، تو جناب درود شریف کو تھام لیں۔ میرا ان سب بہن بھائیوں کے لیے مشورہ ہے، ان کو واضح فرق محسوس ہوگا اس دن۔ اچھا، ایک تو یہ کہ بہت بیزی ڈے جو ہے وہ بہت ایزی ہو جاتا ہے درود شریف پڑھنے سے۔ اس کے علاوہ میں نے اپنی روٹین میں یہ بات محسوس کی کہ جب میں بہت درود شریف پڑھ رہی ہوتی ہوں اور کام کر رہی ہوتی ہوں، آسانیاں تو ہوتی ہیں، دل کا سکون بھی ہوتا ہے، لیکن اس دوران میں اگر میں جاؤں نماز کے لیے، تو وہ جو ہوتا ہے نا بزی ہوتے ہو اور نماز میں بھی آپ وہی بات سوچ رہے ہوتے ہو، اس چیز کا میں بہت فرق آتا ہے۔ آپ کا نماز میں ایک فوکس ہوتا ہے اور آپ کو ایسا لگتا ہے کہ آپ کا دل حاضر ہے اور زبان سے آپ جو کچھ بھی میں کہہ رہے ہو وہ آپ دل پہ جو ہے نا وہ ساتھ ساتھ محسوس کر رہے ہو، تو آپ کی نمازوں کے اندر جو فوکس اور خشوع ہے نا وہ بھی بڑھ جاتا ہے۔ جو ایک نماز کا لطف ہے نا اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ بھی جاری کر دیتا ہے آپ کے لیے۔ تو باوجود اس سارے رش کے، انسٹیٹ کے جو ہے وہ اس طرح ہو کہ آپ نماز کے اندر ہی حالوں بحال جائیں اور آپ جائیں تو آپ کا دھیان کہیں اور ہو، تو چونکہ آپ نے وہ سارا ٹائم درود شریف پڑھا ہوا ہوتا ہے تو وہ آپ کی زبان کو میں اتنی تاثیر دے دیتا ہے، آپ کی بس ایسا لگتا ہے کہ سر سے پاؤں تک جو ہے نا وہ آپ کی ایک ایسی چارجنگ ہوئی ہوئی ہے کہ آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ کنیکٹ ہو سکتے ہیں اس چارجنگ کے ذریعے سے۔ کبھی کبھی تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ کام میں گھر کے کر رہی ہوتی ہوں، آسانیاں مانگ رہی ہوتی ہوں ان کاموں کی، لیکن ساتھ ساتھ جو بھی کوئی میرا مسئلہ ہوتا ہے یا کوئی ایسی چیز سامنے ہوتی ہے جو مجھے کرنی ہوتی ہے اور کوئی مسئلہ مسائل ہوتے ہیں، تو میں وہ اس درود شریف کے ساتھ ساتھ جو ہے نا کاموں کے ساتھ ساتھ میں اس کے لیے بھی مسلسل دعا کرتی رہتی ہوں۔ تو یہ کہنا چاہیے کہ میرا وہ ٹائم جس میں کہ میرے کام ہو رہے ہوتے ہیں اس میں میری عبادت کے لیے بھی بہتری ہو رہی ہوتی ہے، اور میں ساتھ ساتھ جو ہے نا وہ اپنی دعائیں مانگ رہی ہوتی ہوں اور اس طرف سے بھی جو ہے نا وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تسلی ڈال رہا ہوتا ہے۔ جزاک اللہ خیر سسٹر شیئر کرنے کا۔ آئی تھنک کہ ہم میں سے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس سے ریلیٹ کر پائیں گے، جو باتیں بھی جو ہیں وہ آپ نے آج کی ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہمیں زیادہ درود پاک پڑھنے والا بنائے، زیادہ توجہ سے، زیادہ محبت سے، اور بہت زیادہ جو ہے وہ کانشیسلی اس کو اپنی لائف میں شامل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعاؤں میں ہم سب نے جو ہے وہ ایک دوسرے کو شامل رکھنا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔